बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 99 न्यूज और मैं हूं सुहेल चौधरी। न्यूज बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। चाहत फतेह अली खान का अंडा मारे जाने पर रद्द-ए-अमल आगे बता दिया। लंदन में चाहत फतेह अली खान पर अंडे फेंकने जाने की वीडियो वायरल हुई, जिसके बाद इनका रद्द-ए-अमल भी सामने आया है। सोशल मीडिया पर मज़ाहिया अंदाज में गुलकारी से शोहरत पाने वाले चाहत फतेह अली खान के सर पर लंदन में एक कैफे के बाहर अंडे मारे गए। बाद अज़ां एक वीडियो में चाहत फतेह अली खान ने वाक़े से मुतल्लिक बात की। पहले एक आया उसने अंडा मारा, जो दूसरा आया उसके साथ हाथ भी मारा। ठीक है फैज साहब और इरम, मैं आपका रेस्टोरेंट बंद कराऊंगा इंशाल्लाह। ठीक है, अब मेरे पास सबूत है। आपने मुझे सबूत उस वक्त नहीं दिए थे, वरना मैंने उसी वक्त पुलिस स्टेशन में जाना था और आपको कोर्ट में मैंने लेके जाऊंगा। इन सारा काम उन्होंने और उनके सिक्योरिटी की टीम ने किया। एक ड्रामा रचाया गया था अंडे मारने का, और एक हाथ भी मारने का वाकया जो हुआ है वो 19 जून को हुआ था। रेस्टोरेंट का नाम है परोठा स्टॉप ब्लैकबर्न। 10-12 दिन पहले शो की बुकिंग हो गई थी। ठीक है जी, कि मैंने वहां पे जाके परफॉर्म करना है और रिबन काटना है। ठीक है जी, ओपनिंग करनी है। ठीक है, सारा कुछ जी डन हो गया। मेरे साथ जिसने डन किया था वो इरम और फैज नामी एक बंदा है जिसने सारा कुछ डन किया। जाने के लिए रोड पे फुटपाथ पे आया हूँ, तो फिर उन्होंने कहा जी कि हमारे सिक्योरिटी वालों के साथ तस्वीर लें, वीडियो बनाएं। वीडियो बनना शुरू हो गई है, तो उसी दौरान दो जिन्होंने काले मास्क पहने हुए थे, पहले एक आया उसने अंडा मारा, जो दूसरा आया उसके साथ हाथ भी मारा। ठीक है जी, मेरा 4 दिन में ठीक रहा ही नहीं था माशाल्लाह कि मेरे साथ ये हुआ क्या। मैं ये सोचता रहा हूँ कि मेरे साथ ये क्या हो गया। ठीक है कि 4 दिन तबीयत ठीक नहीं रही। ठीक है, तो फिर मैंने सोचा कि मैं पुलिस को रिपोर्ट करूँ। ठीक है, तो मैंने फैज को कॉल किया। मैंने कहा जी भाई ये वाकया आपके रेस्टोरेंट पे हुआ है। ठीक है जी, तो मुझे फुटेज जो इसकी है मुझे दे। नहीं, वो कैमरे भी हमने अभी नहीं लगाए और ना ही हमारे किसी स्टाफ ने वीडियो बनाई है। ये कितना बड़ा झूठ है। उन्हीं के स्टाफ ने वीडियो बनाई थी। ठीक है जी, तो फिर ही अगर आप वीडियो देखते हैं तो एक सिक्योरिटी वाला मेरे साथ खड़ा, तो जैसे वो जाता है, जैसे वो हटता है मुझसे, तो वो वाकया होता है। ठीक है, तो फैज साहब और इरम, मैं आपका रेस्टोरेंट बंद कराऊंगा इंशाल्लाह। ठीक है, अब मेरे पास सबूत है। आपने मुझे सबूत उस वक्त नहीं दिए थे, वरना मैंने उसी वक्त पुलिस स्टेशन में जाना था और आपको कोर्ट में मैंने लेके जाऊंगा इंशाल्लाह ताला। पाक भारत मैच के टिकट्स की मांग में यकदम इजाफा, ज्यादातर टिकट्स फरोख्त हो गईं। दुबई एशिया कप 2025 में पाकिस्तान और भारत के मैच करीब आते ही टिकट्स की मांग में इजाफा देखने में आ रहा है। इंतजामिया के मुताबिक मैच के 90% टिकट्स पहले ही फरोख्त हो चुके हैं और जनरल इंक्लूजर के तमाम टिकट्स भी शायकीन खरीद चुके हैं। पाक भारत मैच के लिए जुमेरात की शाम तक दस्तयाब टिकट्स की कम अज कम कीमत 750 दिरहम, तकरीबन 57,000 पाकिस्तानी रुपए थी, जबकि प्रीमियर टिकट 3500 दिरहम, तकरीबन 2,70,000 पाकिस्तानी रुपए में दस्तयाब थी। पाक भारत मैच के टिकट्स की तादाद अब इंतहाई महदूद है। अलबत्ता शायकीन के लिए दुबई क्रिकेट स्टेडियम के करीब बनाए गए टिकट्स बॉक्स भी टिकट फरोख्त करने के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं उकाड़ा से। मलक नियाज अहमद जक्खड़ की रिपोर्ट के मुताबिक थाना बी डिवीजन उकाड़ा का मोटरसाइकिल चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर उकाड़ा राशिद हदायत के अहकामात और डीएसपी सिटी सर्कल उकाड़ा की जेर निगरानी दानियाल लियाकत एसएचओ थाना बी डिवीजन उकाड़ा ने अपनी टीम के हमरा मोटरसाइकिल चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन करते हुए मोटरसाइकिल चोर मोहम्मद इमरानी को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजम मोहम्मद इमरानी के कब्जा से चोरी शुदा 15 लाख रुपए मालियत की 9 मोटरसाइकिलें बरामद करके मुलजम को पाबंद सलासल किया गया। मोटरसाइकिलें आइंदा मुद्दियान के हवाले की जाएंगी। सैलाब की तबाहकारियों के बाद महंगाई ने सर उठा लिया। शहरी महंगी सब्जियां खरीदने पर मजबूर। सब्जी मंडी फूलनगर में भी शहरियों का हुकूमत पंजाब से महंगाई को कंट्रोल करने की अपील। तफसीलात बता रहे हैं डॉक्टर लियाकत अली। अगर की सब्जी मंडी में खड़ा हूँ और सैलाब के पानी की वजह से सब्जियों की शदीद किल्लत पैदा हो गई है, जो कि गरीब आवाम के लिए इस दौर में आजकल सब्ज़ी ख़रीदना इंतहाई महंगा हो गया है। सब्ज़ी जो सैलाब से पहले बहुत कम कीमत पर फरोख्त होती थी, सैलाब आने से काश्तकारों के हज़ारों एकड़ सब्ज़ी की फसल बर्बाद हो गई है और मंडी में सब्ज़ी की इस वक्त ज़बरदस्त शार्टेज है।
اور لوگوں کو سبزی خریدنے میں انتہائی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اسی سلسلے میں ہم سبز منڈی میں آئے ہوئے ایک ساروں سے پوچھتے ہیں کہ پہلے اور آج کی نسبت سبزیوں کی قیمتوں میں کیا فرق ہے۔ جی بتائیں آپ۔ ਆਓ ਜੀ ਭਾਜੀ ਸਬਜ਼ੀ ਸਲਾਬ ਆਉਣ ਨਾਲ ਲਾਲਾ ਜੀ ਸਬਜ਼ੀ ਦੇ 3 ਗੁਣਾ ਸਬਜ਼ੀ ਦਾ ਰੇਟ ਵੱਧ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਆਣ ਕੇ ਮੰਡੀ ਵੇਖੋ ਸਬਜ਼ੀ ਸਾਲੀ ਭਾਈ ਫੇਰੂ ਫੂਲ ਨਗਰ ਦੀ ਮੰਡੀ 'ਚ ਆਣ ਕੇ ਵੇਖੋ ਵੀ ਗਰੀਬ ਆਵਾਮ ਕੀ ਕਰਦੀ ਪਈ ਹੈ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਆਪਦਾ اچھا ہاں جی۔ سیلاب آن تو پہلے کریلے کی اور سبزیوں کی قیمت کیا تھی، اب کیا ہے؟ اب جی 3 ਗੁਣਾ ਵੱਧ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤੇ ਆਣ ਕੇ ਵੇਖੋ ਮੇਰੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਵੀ ਗਰੀਬ ਮਾਨ ਆਣ ਕੇ ਵੇਖੋ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਤੰਗ ਹੋ ਕੇ ਬਹੁਤ ਤੰਗ ਹੋ ਕੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ہوئی پئی ہے یہ گریب عوام۔ سبزی منڈی میں آئے ہوئے ہم ایک اور صارف سے پوچھتے ہیں کہ سیلاب کی وجہ سے سبزیوں کی قیمتوں میں کتنا اضافہ ہوا ہے۔ جی السلام علیکم۔ سبزی کا ریٹ بہت زیادہ ہے، ہر شے مہنگی ہے۔ یہ کھیرے ہیں جو 150 روپے کلو ہے، گوبھی ہے 240 ہے۔ ان کی کیا قیمتیں تھیں؟ پھر پہلے تو سستی تھی، مثلا کتنی قیمت تھی؟ یہی بھی 80 100 اس سے کا اوپر نہیں تھی۔ اب ہر چیز 200 روپے کلو ہے۔ یہ پالک ہے، یہ 150 روپے کلو ہے۔ دھنیا ہے وہ 200 کا پائیا ہے۔ ہر شے مہنگی ہے، ماڑے بندے تنگ ہوئے پڑے، سارے آوازار ہیں، کام ہے کوئی نہیں، پریشان لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں۔ سبزی منڈی میں آئے ہوئے ہم ایک اور صارف سے پوچھتے ہیں کہ سیلاب کی وجہ سے سبزیوں کی قیمتوں میں کیا اثر پڑا ہے۔ جی جی سر، پانی آن تو پہلے ہر چیز سستی ਹੈਗੀ ਸੀ 40-50 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਸਬਜ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਹੁਣ ਸਬਜ਼ੀ 200-250 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਹੈ ਜੀ ਪਾਣੀ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਬਹੁਤ ਮਹਿੰਗਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਖਰੀਦਣੀ। یہ سبزی آپ نے کس ریٹ پہ خریدی؟ جی سر، سیلاب سے پہلے کیا قیمت تھی اور اب کیا قیمت ہے؟ سر یہ اب کم سے کم 100 روپیہ زیادہ ہے 1 کلو مگر، لیکن ابھی یہ سب خریدنا بہت مشکل ہو رہا ہے۔ میں نے تو یہ تھوڑا سا سامان لیا ہے، لیکن یہ مریم نواز صاحبہ اگے اپیل ہے ساڈی کہ غریباں دا کچھ حل کڈو، سوچو کچھ کہ یہ چیزاں سستیاں ہون، یہ ساڈے کول سپورٹ نہیں ہو رہے۔ سبزی منڈی کے ایک دکاندار سے سبزی فروش سے پوچھتے ہیں کہ سیلاب سے پہلے سبزیوں کی کیا قیمتیں تھیں اور اب کیا قیمتیں ہیں۔ جی آپ بتائیں گے۔ پہلے مرچ 120 ہوں 160 150 160 بک رہی ہیں۔ مہنگائی میں کتنا فرق پڑا ہے؟ تھوڑا 19-20 کا فرق صاحب جو ہے ہی ہے۔ لوگوں کو سبزی خریدنے میں اب مشکلات آ رہی ہیں۔ ہاں جی مشکلات آ رہی ہیں۔ ہاں کہ سیلاب کی وجہ سے سبزیوں کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے عوام کو سبزی خرید میں انتہائی مشکلات پیش ہو گئی ہے اور حکومت کو چاہیے کہ اس مہنگائی پر کنٹرول کرے۔ کیمرہ مین غفار احمد کے ہمراہ ڈاکٹر لیاقت علی، 99 نیوز پھول نگر۔ سمندری سے آپ کو بتاتے چلے تھانہ ترکھانی کے علاقہ خواتین کے لیے غیر محفوظ ہو گیا۔ مسلسل دوسرے روز خاتون سے مبینہ زیادتی کا دوسرا واقعہ رپورٹ، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ تھانہ ترکھانی کے علاقہ میں خاتون سے مبینہ زیادتی کا واقعہ، موٹر سائیکل سوار خاتون نے اپنے گھر سے چک 530 کی جانب جا رہی تھی کہ ملزم اسد نے روک کر قریبی فصل میں زیادتی کا نشانہ بنایا اور 85,000 روپے نقدی چھین کر فرار ہو گیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا۔ پولیس نے مقدمہ متاثرہ خاتون کی مدعیت میں مقدمہ درج کرتے ہوئے فرار ملزم کی تلاش شروع کر دی۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز بھی خاتون سے زیادتی کا ایک واقعہ رپورٹ ہوا تھا۔ علاقہ مکینوں نے ملزمان کی گرفتاری کا مطالبہ کر دیا۔ RPO ساہیوال محبوب رشید کا اوکاڑہ میں کھلی کچہری کا انعقاد۔ مقبرہ چاکر اعظم رند اڈا ستگرہ میں کھلی کچہری منعقد کی گئی۔ کھلی کچہری میں DPO اوکاڑہ راشد ہدایت سمیت SDPO رینالہ خرد اور SHO ستگرہ سلیم سکھیرہ شریک، انجمن تاجران، گڈ ٹرانسپورٹ، سول سوسائٹی ممبران، میڈیم نمائندگان اور کثیر تعداد میں شہریوں کی شرکت۔ کھلی کچہری میں آنے والے شہریوں کے مسائل سماعت کر کے متعلقہ افسران کو احکامات جاری کیے۔ تمام درخواستوں کو مسلسل فالو اپ لینے اور میرٹ پر کارروائی عمل میں لانے کے لیے احکامات جاری۔ کھلی کچہری کا مقصد عوام اور پولیس میں اعتماد کی فضا قائم کرنا ہے۔ ریجنل آفس میں روزانہ کی بنیاد پر شہریوں کے مسائل سن کر داد رسی کی جاتی ہے۔ RPO ساہیوال اور DPO اکاڑہ نے SHO تھانہ ستگرہ سلیم سکھیرہ اور دیگر عملہ کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ حکومت پنجاب کی ہدایت پر محکمہ ہیلتھ شیخوپورہ کی جانب سے UC 67 سٹی ڈسپنسری میں سرویکل کینسر سے بچاؤ کے ویکسینیشن مہم کے حوالے سے UPAC میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس کی سربراہی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے مانیٹرنگ آفیسر مرزا محمد نوید نواز مغل نے کی۔ میٹنگ میں معزز شہریوں، سوشل ورکرز، ٹیچرز، ڈاکٹروں، میڈیا اور ہیلتھ ملازمین نے شرکت کی۔
मीटिंग का मकसद लोगों में वैक्सीन के इस्तेमाल की अफादियत को उजागर करने समेत शहरियों में पाए जाने वाले शकूक व शुबहात को दूर करना था। शुरा से खिताब करते हुए मॉनिटरिंग अफसर मिर्जा मोहम्मद नवीद नवाज मुगल ने कहा कि हुकूमत पंजाब की जानिब से सर्विकल कैंसर से बचाओ वैक्सीन मुहिम का आगाज 15 सितंबर से शुरू होकर 27 सितंबर तक जारी रहेगा, जिसमें 9 साल से लेकर 14 साल तक की बच्चियों को कैंसर से बचाव के लिए वैक्सीन लगाई जाएगी, जो हुकूमत पंजाब का एक बड़ा और अहसन इकदाम है। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 99 न्यूज।